बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। किस्सा कहानी प्लस के मोहतरम नाजरीन, तो आइए सुनते हैं आज की कहानी। मैंने एक नज़र चारों तरफ देखा। हर तरफ फू का आलम था। जैसे ही मैंने नमाज की नीयत बांधी, मुझे यूं लगा जैसे बहुत से लोग मेरे इर्द गिर्द नाच रहे हों। मैंने धड़कते दिल के साथ सलाम फेरा। एक लम्हे को मेरा दिल चाहा मैं यहाँ से भाग जाऊं। डर के मारे मेरी कनपटियों से पसीने निकल रहे थे। अल्लाह अल्लाह करके नमाज मुकम्मल की और चादर को गर्दन के करीब मजबूती से पकड़े बिना पीछे मुड़कर देखे मैंने घर की जानब दौड़ लगा दी। मुझे यूं लग रहा था जैसे सारे कब्रिस्तान के मुर्दे कब्रों से निकलकर मेरे पीछे भाग रहे हों। मेरी रफ्तार तेज से तेज तर होती जा रही थी। घर की दहलीज पर कदम रखते ही मैं बेसुध होकर गिर पड़ी। मेरी शादी को 6 बरस हो गए थे, मगर अभी तक मैं औलाद जैसी नेमत से महरूम थी। सास नंद के तानों से तंग आकर मैंने अलग घर का मुतालबा किया तो असगर बोला, किसके साथ अलग रहोगी? मैं तो अपनी माँ को नहीं छोड़ूंगा। मैं दिल नचोड़ कर रह गई। शादी का सिर्फ 1 साल ही खुशगवार गुजरा था। अल्लाह जानता है गुज़श्ता 5 साल से मैं किस अजियत का शिकार हूँ। दुनिया का कोई पीर फकीर, कोई डॉक्टर, हकीम, दरबार वगैरह नहीं छोड़ा जहाँ मैं न गई हूँ। पहले पहल तो असगर भी मुझे बहुत शौक से लेकर जाते थे, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी मेरी तरह थक गए। अब जो मैं कहीं जाने का ख्याल ज़ाहिर करती तो वो मुझे बुरी तरह डांट देते। औलाद होनी हुई तो हो जाएगी, अल्लाह के साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं। ख्वाम खा क्यों अपना वक़्त और पैसा बर्बाद करूं इस चीज़ के लिए जिस पर किसी इंसान का कोई बस ही नहीं। कहते तो वो ठीक थे, मगर ये बात मेरी सास को कहाँ समझ में आती थी। वो जब असगर से कहती दूसरी शादी कर लो, मेरा दिल तो मुट्ठी में आ जाता था। इनका जवाब सुनने के लिए मैं सांस तक रोक लेती और इनका जवाब हमेशा एक ही होता, आप जानती हैं परवीन, बिल्कुल ठीक है, मुझ में थोड़ा मसला है। अरे मेरे बच्चे, मेरे भोले, वो तो ठीक हो गया था ना, अमेरिका वाले डॉक्टर की दवा से। अम्मा हाथ लहराते हुए याद दिलाती। असगर सर झटक कर उठ जाते। मेरे लबों पर खसीफ सी मुस्कुराहट फैल जाती। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे एक जानने वाली खतून ने बताया था कि कब्रस्तान के करीब जो बेरी का दरख्त है, इसके नीचे बिला नागा 1 हफ्ता मगरब की नमाज अदा करने से दिल में जो मन्नत मुराद हो अल्लाह के हुक्म से पूरी होती है। और तुम्हारे तो घर के करीब ही है कब्रस्तान। पैदल जाओ तो बस 10-15 मिनट लगते हैं। वो तो आपकी बात ठीक है बाजी, लेकिन मैं घर में क्या कहूँगी। चलो असगर की तो खैर है, वो तो घर आता ही देर से है, मगरब के कहीं बाद। बाकी मेरी सास को तो आप जानती ही हैं ना, मैंने अफसुदा लहजे में कहा। तो वो भी तासर से सर हिलाने लगी। रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद थी। कल मेरी बड़ी नंद का फ़ोन आया। वो चाहती थी कि रमज़ानुल मुबारक के सारे रोज़े अम्मा इनके यहाँ रखे। अम्मा तो पहले ही तैयार बैठी थी। झट कपड़े इकट्ठे किए, बैग कंधे पर रखा और असगर से कहने लगी, मुझे मेरी बेटी के घर छोड़ा। असगर ने झुंझला कर कहा, अम्मा, बेटे के होते हुए अच्छा थोड़ी लगता है कि आप ये बाबरकत महीना किसी और के घर गुजारें। मैंने घूर कर असगर की तरफ देखा तो उन्होंने गड़बड़ा कर माँ का बैग थाम लिया। अरे बेटा, रोज़े तो भरे पूरे घर में ही रखने का मज़ा आता है ना। रोज़ा रख कर खाली मकानों में सारा दिन दीवारें घूरते रहने से बेहतर है बंदा रोज़ा ही ना रखे। छोड़ आओगे तो बेहतर है, वरना मैं शादा से कहूँगी कि अपने बेटे को भेज दे और मुझे ले जाए। अम्मा तंजिया नज़रों से मेरी तरफ देखते हुए हतमी लहजे में बोली। अच्छा चले ठीक है, असगर ने माँ का हाथ पकड़ते हुए कहा। अम्मा, आपके बगैर मेरा वैसे भी दिल नहीं लगेगा। मैंने आगे बढ़कर अम्मा जी के गले लगते हुए अपने नादीदा आंसू साफ करते हुए कहा, जाने दो ये ड्रामे। दिल में तो तुम्हारे लड्डू फूट रहे होंगे ना कि जान छूटी बुढ़ी से। वो मुझे खुद से अलग करते हुए बेतासर लहजे में बोली। मैं चुपके से पीछे हट गई। असगर ने माँ को गाड़ी में बैठाया और आहिस्तगी से गाड़ी आगे बढ़ा दी। मैंने अलविदाई हाथ हिलाते हुए दरवाज़ा बंद किया और बच्चों की तरह उछलने लगी। अपना वजूद एकदम आज़ाद आज़ाद सा लगने लगा था। मुझे बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे उम्र कैद के कैदी को अचानक से मोज़ाती तौर पर रिहाई मिल जाए। मैंने हिसाब लगाया, रमज़ानुल मुबारक शुरू होने में अभी 8-9 दिन बाकी थे। यानी मैं आराम से रमज़ानुल मुबारक से पहले पहले ये काम कर सकती थी। अगले दिन मगरब की अजान से कुछ देर पहले ही मैं वज़ू करके कब्रस्तान की तरफ चल पड़ी। जाते हुए जितनी मुसरत महसूस हो रही थी, आते हुए इतना ही खौफ से बुरा हाल था। दरवाजे का पट अचानक से खुला। मैं यकदम लर्ज गई। तभी असगर घर में दाखिल हुआ। तुम यहाँ क्यों बैठी हो? वो मुझे दरवाजे के करीब निढाल सा बैठा देखकर
हैरानी से पूछने लगा। मुझे चक्कर आ गया था, मैंने हरकलाते हुए कहा। अभी तो रमज़ानुल मुबारक शुरू नहीं हुआ, तुम्हें पहले ही चक्कर आने लगे। वो हंसते हुए बोले और हाथ बढ़ाकर मुझे खड़ा किया। खाना पकाते हुए, खाना खाते हुए मैं इसी कैफियत में घूम रही थी। दो तीन बार असगर ने टोका भी मुझे, मगर मेरे जहन में बार बार एक ही मंजर चल रहा था। सारी रात मैंने खुद से ये वादा किया कि कल नहीं जाऊंगी। अगर नसीब में हुई तो हो जाएगी औलाद। मैं कब्रिस्तान में इस बेरी के दरख्त के पास जाकर नमाज नहीं पढ़ूंगी। पर सुबह का सूरज निकलते ही सब डर खौफ खत्म हो गया और खुद से किए गए वादे भी। याद था तो बस इतना कि मुझे हर हाल में मगरब की नमाज कब्रिस्तान में जाकर पढ़नी है। अमल करने के बाद जब मैं कब्रिस्तान से वापस घर आती थी तो मेरी हालत बहुत गैर मामूली हो जाती थी। मैं तकरीबन 1 घंटे तक गशी और बेहोशी की हालत में रहती थी। इसके बाद जब मेरे हवास बहाल होते तो मैं अपने सारे बदन में बहुत तकलीफ महसूस करती थी। खैर, अल्लाह अल्लाह करके ये अमल ख़त्म हुआ। मैंने सुख की सांस ली। रमज़ानुल मुबारक भी शुरू हो गया। गालबन 9वां या 10वां रोज़ा था। जब अफ्तारी के बाद मैं चाय बनाने के लिए उठी तो चकरा कर गिर पड़ी। असगर फ़ौरन मुझे हॉस्पिटल ले गए। अस्पताल वालों ने जो खबर दी, इसे सुनने के लिए एक मुद्दत से मेरे कान तरस रहे थे। असगर बहुत खुश था। अम्मा खबर सुनते ही दौड़ी चली आई। अम्मा ने आते ही मेरा सदका दिया, मेरा मुंह माथा चूमा। मैं हैरानगी से अम्मा का रूप देख रही थी। इतना वारी सदके तो वो शादी के शुरू दिनों में भी नहीं हुई थी जितना अब हो रही थी। मैंने भी माँ बेटे से खूब नखरे उठवाए। प्रेगनेंसी का 7वां महीना चल रहा था कि अचानक मेरी तबीयत खराब हो गई। असगर भागम भाग मुझे अस्पताल ले गए। जब मुझे होश आया तो गुलाबी कंबल में लिपटी एक बच्ची मेरे पहलू में लेटी हुई थी। मैंने मोहब्बत पाश नज़रों से इसकी तरफ देखा। तभी असगर और अम्मा कमरे में दाखिल हुए। अभी तो 7 माह भी पूरे नहीं हुए थे। मैंने परेशानी से असगर की तरफ देखते हुए कहा मैंने परेशानी से असगर की तरफ देखते हुए नकाहत ज़दा लहजे में कहा, तुम्हारी हालत बहुत बुरी थी। डॉक्टर का कहना था जितनी जल्दी ऑपरेशन हो जाए इतना अच्छा है, वरना तुम्हारी जान को खतरा हो सकता था। असगर ने बच्ची को मोहब्बत से गोद में उठाते हुए कहा, अम्मा ये ठीक तो है ना, कोई मसला तो नहीं? अरे बिल्कुल ठीक है, बच्ची देखो माशाल्लाह से पूरे दिनों की पैदाइश लगती है। अम्मा ने बच्ची के गुलाबी गुलाबी गाल छूते हुए मोहब्बत भरे लहजे में कहा। तो मैं भी मुस्कुराई। अस्पताल से तीसरे रोज़ हमें छुट्टी मिल गई। अम्मा ने पूरे मोहल्ले में मिठाई बांट दी। मैंने इसका नाम मन्नत रखा था। हैरत की बात यह थी, अम्मा ने मुझे कुछ नहीं कहा था, बल्कि खुश दिली से नाम को पसंद किया। हालांकि वो कहती थी कि बच्चे का नाम मैं अपने मरहूम वालदैन के नाम पर रखूंगी। अगर बेटा हुआ तो गुलाम मुस्तफ़ा, बेटी हुई तो सकीना। वो तो हर वक्त पोती को गोद में उठाए रखती थी। पोती की मोहब्बत में नमाज भी भूले बैठी थी। 1.25 महीना होते ही मैंने नहा धोकर नमाज अदा की और शुक्राने के नफल भी। दिल तो मेरा चाह रहा था कि इसी बेरी के दरख्त के नीचे जाकर शुक्राने के नफल अदा करूं, मगर अम्मा की वजह से मैं चुप हो गई। मैंने नमाज पढ़कर दुआ मांगी और जाकर बच्ची के चेहरे पर फूंक मार दी। वो यकदम हड़बड़ा कर रोने लगी। अम्मा तेजी से कमरे में आईं। उन्होंने बच्ची को सीने से लगाकर थपका तो कुछ देर बाद वो फिर सो गई। क्या किया था तुमने जो मन्नत इतना रोई? अम्मा मन्नत को बेड पर लटाते हुए गुस्से से बोली। कुछ भी नहीं, मैंने नफ़ी में सर हिलाया और वार्डरोब से असगर के कपड़े निकालकर इस्त्री करने लगी जो इसे सुबह ऑफिस जाते हुए पहनने थे। रात का जाने कौन सा पहर था जब मुझे मन्नत के रोज़े की आवाज़ आई। कुछ देर में आंखें मूंदे लेटी रही, मगर जब आवाज़ तेज़ हो गई तो मैं तेज़ी से उठकर बैठ गई ताकि मन्नत को दूध पिला सकूं। मैंने जैसे ही मन्नत को उठाने के लिए करीब रखी, कोट की तरफ हाथ बढ़ाए, मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। मन्नत पुरसकून अंदाज में सो रही थी, तो फिर रो कौन रहा था? मैंने गड़बड़ा कर इधर उधर देखा। असगर आराम से चारपाई पर लेटे ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे। रोने की आवाज़ मुसलसल बढ़ती जा रही थी और मेरा दिल सुकड़ता जा रहा था। मैंने असगर को आवाज़ देनी चाहिए, मगर आवाज़ मेरे हल्क में ही फंस कर रह गई। तभी मन्नत कसमसाई तो यकायक रोने की आवाज़ें बंद हो गई। मैं गौर से सांस बंद किए इधर उधर देखती रही। सारी रात मैंने कांटों पर गुजारी। सुबह हुई इससे पहले कि मैं कुछ कहती, अम्मा ने कहा सारी रात बच्ची रोती रही है, एक पल भी सुकून से सोने नहीं दिया। सारी रात ठट्ठर करती रही है। असगर ने चाय का घूंट पीते हुए बेजार से लहजे में कहा, मुझे लगता है बच्ची डर गई है। सुना नहीं रात कैसी अजीबो गरीब आवाज़ों में रो रही थी? अम्मा ने मन्नत को थपकी देते हुए परेशानी में कहा। मुझे तो लगता है बच्ची की माँ डर गई है, असगर ने हंसते हुए कहा
اور بیگ اٹھائے آفس کے لیے نکل گیا۔ پیچھے میں ہکا بھکا سی دیکھتی رہ گئی۔ اس واقعے کو ابھی زیادہ دن نہیں ہوئے تھے کہ میں ڈرائنگ روم میں بیٹھی کشنز کے کور چینج کر رہی تھی۔ میں نے محسوس کیا جیسے میرے ارد گرد کوئی ہے۔ میں نے پلٹ کر نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو حیران رہ گئی۔ کوٹ میں لپٹی منت مجھے غور سے گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھیں معمول سے کچھ زیادہ ہی بڑی تھیں اور سرخ بھی۔ میرے ہاتھ لرزنے لگے، خوف کے مارے مجھے اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہوا۔ تب منت کے منہ سے غرغراہٹ نما آواز نکلی۔ میں سانس روکے ہی ڈرائنگ روم سے باہر کی طرف بھاگی۔ میرا سر سامنے لگے پلر سے ٹکرایا اور میں لہرا کر نیچے جا گری۔ میں نے بند ہوتی آنکھوں سے اماں کو خود پر جھکتے ہوئے دیکھا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں بیڈ پر لیٹی تھی۔ اماں پاس ہی گود میں منت کو اٹھائے بیٹھی تھی۔ اصغر پریشانی سے ٹہل رہے تھے۔ پانی، میں نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ اصغر نے تیزی سے پانی کا گلاس بھر کر میری لبوں سے لگایا۔ میں نے ایک ہی سانس میں گلاس خالی کر دیا۔ دھیان سے نہیں چل سکتی تھی، اگر سر پھٹ جاتا تو؟ اصغر خفگی سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ ایک بار پھر وہی منظر میری آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ میں نے خوفزدہ نظروں سے منت کی طرف دیکھا۔ وہ زمانے بھر کی معصومیت چہرے پر سجائے مزے سے دادی کی گود میں لیٹی اٹکیلیاں کر رہی تھی اور دادی نہال ہوتی جا رہی تھی۔ کیا ہوا، سب خیریت ہے نا؟ اصغر نے بھویں سکیٹ کر میری پریشانی سے پسینہ پونچھتے ہوئے پوچھا۔ میں گہری سانس لیتی بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند کے بیٹھی رہی۔ اب تو اس طرح کے غیر معمولی واقعات روز ہی ہونے لگے۔ حقیقی معنوں میں مجھے منت سے خوف آنے لگا۔ میں اسے اٹھاتے ہوئے ڈرنے لگی تھی۔ اماں اور اصغر نے میرے خوف کو جادو ٹونے سے تشبیہ دی۔ انہیں لگتا تھا کسی نے مجھ پر جادو کر دیا ہے۔ خاندان والوں کو ہماری خوشیاں ہضم نہیں ہوتی۔ انہیں پکا یقین تھا کہ ساس کی نند نے مجھ پر عمل کروایا ہے، تبھی میں بچی کے قریب نہیں جاتی۔ اگلے روز اماں اور اصغر مجھے ایک پیر کے پاس لے گئے۔ میں جیسے ہی پیر کے سامنے بیٹھی مجھے یوں لگا جیسے وہاں منت بیٹھی ہو۔ وہ مجھے بڑی بڑی آنکھوں سے گور رہی تھی۔ اچانک اس کا وجود پھیلنے لگا اور وہ ایک بدصورت عورت کے روپ میں ڈھل گئی۔ اس نے اپنا لمبا ہاتھ جیسے ہی میرے سر پر رکھا، میں چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ جب آنکھ کھلی خود کو ہسپتال کے بیڈ پر پایا۔ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر سفید کپڑوں میں ملبوس نرس باہر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد پریشان سا اصغر کمرے میں داخل ہوا۔ کیا ہوا تھا تمہیں؟ اصغر نے آتے ہی سوال کیا۔ آپ پلیز مریض سے اس واقعے کا کوئی ذکر نہ کریں، نرس نے تنبیہ کی اور بازو میں لگی ڈرپ نکال کر واپس چلی گئی۔ میں ٹھیک ہوں، اور اصغر کے پریشان چہرے کی طرف دیکھتی رہی۔ روز کوئی نہ کوئی پیر گھر آتا، اگر بتیوں کی مہک نے گھر کو قبرستان میں تبدیل کر دیا تھا۔ ہر وقت ایک خوف میرے اعصاب پر سوار رہتا۔ میں اماں اور اصغر کی شکلیں غور سے دیکھتی رہتی، کسی سے بات کرنے کو دل نہیں چاہتا تھا۔ منت کو مکمل طور پر اب اماں ہی دیکھ رہی تھی۔ وقت دھیرے دھیرے گزر رہا تھا اور ہر گزرتا لمحہ میرے خوف میں اضافہ کر رہا تھا۔ کبھی کبھی دل چاہتا اسی بیری کے درخت کے پاس جاؤں اور رو رو کر معافی مانگوں، اس غلطی کی جس کا سبب میں نہیں جانتی تھی۔ نہیں معلوم کتنا عرصہ ہو گیا تھا مجھے سکون کی نیند نہیں آئی تھی۔ ہر وقت کے خوف نے مجھے پاگل کر دیا تھا۔ اماں اور اصغر میری حالت کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ مجھے دکھ تھا ان کی پریشانی کا، لیکن میں چاہ کر بھی ان کی پریشانی دور نہیں کر سکتی تھی۔ بہت بار کوشش کی میں نے اصغر کو حقیقت بتانے کی، مگر بتا نہ پائی۔ رات میں نے بہت عجیب و غریب خواب دیکھا کہ جیسے میں بیری کے درخت کے نیچے کھڑی ہوں، بیری کی شاخوں سے خون ٹپک رہا ہے، میرے ساتھ 3 بچے ہیں، تینوں عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ میں انہیں خود میں چھپاتی ہوں اور اس کے ساتھ میری آنکھ کھل گئی۔ خوف سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، سانس دھوپنے کی مانند چلنے لگا۔ کیا ہوا تمہیں؟ اصغر نے مجھے کپ کپاتے ہوئے دیکھا تو پوچھا۔ میں نے ڈر کر آنکھیں موند لیں اور زور زور سے چیخنے لگی۔ اماں بھی آ گئی۔ اصغر نے فوراً پیر صاحب کا نمبر ملایا، وہ مجھے دم کرنے لگے۔ تبھی میری نظر منت پر پڑی۔ اس کا ننھا سا ہاتھ انتہائی حد سے لمبا ہو گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے لمبے ناخن میری گردن میں گھساتی، میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو اماں نے روتے ہوئے میری پریشانی چومی اور اصغر سے کہنے لگی، اللہ نے خوشی بھی دی تو ہمیں منانے کا وقت نہیں دیا۔ اصغر نے بھرائے ہوئے لہجے میں کہا، میں تو یہ سوچ رہا ہوں یہ منت کے قریب ہی نہیں بھٹکتی تو اس بچے کو کیسے سنبھالے گی جو اس کی کوکھ میں پل رہا ہے۔ اللہ خیر کرے گا، تم پریشان نہ ہو میرے بچے، اماں نے اصغر کو دلاسا دیا۔ میں ٹکر ٹکر ماں بیٹے کی صورت دیکھتی رہی۔ میں اپنے جسم کے بدلتے خد و خال کو بغور دیکھتی رہی۔ جیسے جیسے میرا پیٹ پھول رہا تھا مجھے لگتا تھا جیسے منت کا سر چپکا ہوا ہو۔
میں زور زور سے پیٹنے لگتی، اماں اونچی آواز میں آیت الکرسی کا ورد کرتی اور خاندان والوں کو خوب برا بھلا کہتی۔ آخر ڈلیوری کا دن بھی آن پہنچا۔ شدید تکلیف کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے جڑواں بیٹوں سے نوازا۔ ان کی معصوم صورتیں دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھے رونا آ گیا۔ میں دھارے مار مار کر روئی۔ ہسپتال کا عملہ بھی پریشان ہو گیا۔ ہسپتال میں 3 دن بہت سکون سے گزرے۔ اصغر ہی میرے پاس رہے۔ اماں تو بچے دیکھ کر چلی گئی تھیں۔ خوشی کی بات یہ تھی کہ اماں منت کو لے کر نہیں آئی تھیں اور نہ ہی خود دوبارہ آئی تھیں۔ میں 5 سال بعد سکون سے سوئی۔ میرا دل چاہا میں ساری زندگی یہیں ہسپتال میں گزار دوں، اور میں نے اصغر سے کہہ بھی دیا تھا کہ میں گھر نہیں جاؤں گی۔ یہ بات الگ ہے کہ انہوں نے میری بات کو ذرا سنجیدہ نہ لیا۔ ہاں، میں نے ڈاکٹر کی منت سماجت کر کے 2 دن اور بڑھا لیے۔ 5 دن بعد ہم گھر واپس آئے۔ گھر کی دہلیز پر مجھے منت اماں کے ساتھ کھڑی نظر آئی۔ میرے قدم من من کے ہو گئے۔ اصغر کے سہارے میں دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں حیران تھی کہ آج منت میری طرف کیوں نہیں دیکھ رہی تھی۔ تبھی بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ میں نے جھٹکے سے سر اٹھا کر دیکھا تو منت کوٹ پر جھکی ہوئی تھی۔ مجھے اپنا جسم بے جان ہوتا محسوس ہوا۔ اس بات نے مجھے پہلے سے کہیں زیادہ پریشان کر دیا تھا کہ اب میری جگہ میرے بیٹے منت کے نشانے پر تھے۔ میں اسے گھر سے نکالنے کی ترکیب سوچنے لگی۔ اس وقت میرے ذہن سے یہ بات یکدم نکل چکی تھی کہ میں نے ہی منت کو جنم دیا ہے۔ بہت زور کی آندھی چل رہی تھی۔ اصغر ابھی تک گھر نہیں آئے تھے۔ میں نے اماں کے کمرے میں جھانکا تو وہ نماز پڑھ رہی تھیں اور پاس ہی منت کھر رہی تھی۔ میں نے سر کے اشارے سے منت کو بلایا۔ پہلے تو وہ گھورتی رہی، پھر میرے پاس آ گئی۔ میں نے ہمت کر کے اس کا ننھا سا ہاتھ پکڑا اور کھینچتی ہوئی باہر لے گئی۔ اب آندھی کافی حد تک تھم چکی تھی اور بارش برس رہی تھی۔ میں نے تیزی سے اسے دروازے سے باہر دھکیلا۔ اس سے پہلے کہ میں کنڈی لگاتی، تمہاری اتنی جرت، کوئی زور سے دھاڑا۔ میں کنڈی لگائے بنا ہی بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ اصغر 100 انگارہ آنکھوں سے گھورتے ہوئے میری طرف بڑھا اور میری چٹیاں کھینچتے ہوئے بولا، آج میں نکالتا ہوں تمہارے جن۔ اماں ہمتی کامتی آئی اور اصغر کو روکنے لگی۔ جن مجھ میں نہیں، منت میں ہے، میں نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا۔ اصغر کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا۔ اس نے حیرانگی سے میری طرف دیکھا اور بولا، کیا کہا؟ پھر سے کہنا۔ جن مجھ میں نہیں، منت میں ہے، میں نے تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ منت بارش میں بھیگی اماں کے پیچھے چھپی سسک سسک کر رو رہی تھی۔ اصغر نے منت کی طرف دیکھا اور اماں سے کہا، اسے لے جائیں۔ اماں منت کی انگلی پکڑے اسے لے گئیں۔ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ میں سمجھ سکتا ہوں، مجھے احساس ہے کہ تم جان بوجھ کر یہ سب نہیں کر رہی، مگر خدارا اسے کچھ مت کہو۔ وہ تو ویسے ہی ہماری بیٹی ہے، جیسے احمد اور عبداللہ ہمارے بیٹے ہیں۔ وہ ہماری بیٹی نہیں، وہ ہماری بیٹی نہیں، میں نے ہمت کر کے کہہ ہی دیا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اصغر نے بے یقین نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ مجھے اپنا سر چکراتا ہوا محسوس ہوا۔ میں سب بتانا چاہتی تھی اصغر کو، مگر میری زبان اکڑ گئی اور میں چیختے ہوئے بے ہوش ہو گئی۔ میں صحن میں بیٹھی دھوپ سیک رہی تھی کہ اچانک بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ میں دوڑ کر کمرے میں گئی۔ میں نے دیکھا پاس ہی منت کھڑی ہے اور میرے دونوں بیٹے ہوا میں کلا بازیاں کھا رہے ہیں۔ میں بھوکی شیرنی کی طرح منت پر جھپٹی اور اسے پیٹ ڈالا۔ اماں نے آ کر مجھ سے منت کو چھڑوایا۔ کیوں بچی کو مار رہی ہو؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اماں ذرا دیکھیں میرے بیٹوں کو ہوا میں کلا بازیاں کھاتے ہوئے، پر وہ تو سو رہے ہیں، یہ دیکھو۔ میں یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ بچے واقعی سکون سے سو رہے تھے۔ مجھے اپنے سر میں ٹھیس اٹھتی محسوس ہوئی۔ اگلے دن اصغر نے مجھے تیار ہونے کو کہا۔ میرا کہیں جانے کا ارادہ نہیں تھا، مگر اصغر کا کھردرا لہجہ دیکھ کر میں نے چپ چاپ برقع پہنا۔ تینوں بچے گھر میں اماں کے پاس چھوڑ کر میں بے دلی سے اصغر کے ساتھ چلی آئی۔ ہمیں سفر کرتے ہوئے تقریباً 3 ساڑھے 3 گھنٹے ہو گئے تھے۔ گاڑی کا پہیہ اب بھی برق رفتاری سے چل رہا تھا۔ میں نے ایک نظر اصغر کے سپار چہرے پر ڈالی، پھر گاڑی کے شیشے سے باہر کے مناظر دیکھنے لگی۔ تبھی میری نظر ایک 5 اسٹار ہوٹل پر پڑی۔ اصغر، مجھے بہت بھوک لگی ہے، کھانا کھلا دیجیے پلیز، میں نے منت بھرے لہجے میں اصغر سے کہا۔ اصغر نے ایک سرد نگاہ مجھ پر ڈالی اور گاڑی کی رفتار مزید تیز کر دی۔ گاڑی ابھی تھوڑا ہی دور چلی تھی کہ جھٹکے سے رک گئی۔ اصغر نے گھور کر میری طرف دیکھا اور گاڑی سے نیچے اتر گئے۔ بونٹ کھول کر کچھ دیر تک دیکھتے رہے، پھر مجھے ہوٹل لے گئے۔ کھانا کھا کر واپس آ کے جیسے ہی اصغر نے گاڑی سٹارٹ کی، حیرت انگیز طور پر گاڑی چل پڑی۔ اصغر نے عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھا، پھر نظریں ونڈ اسکرین پر جمائے ڈرائیونگ کرنے لگے۔ گاڑی قدرے سنسان علاقے میں ایک آستانے کے پاس جا کر رک گئی۔
बांस के पिलरों पर खड़ा किया गया आस्ताना जिसकी छत पराली से ढक कर बनाई गई थी। मैं असगर के पीछे पीछे आस्ताने में दाखिल हुई। सहन में एक तरफ नलका लगा हुआ था, कच्ची दीवार के साथ खजूर की चटाई बिछी हुई थी जहां इक्का दुक्का शख्स बैठे थे। एक शख्स जिसने सबज रंग का चोगा पहना हुआ था, असगर ने पास जाकर इससे मुसाफा किया और पीर साहब की बाबत दरियाफ्त करने लगे। जवाबन वो शख्स बोला, बाबूजी आपने आने में देर कर दी, पीर साहब तो ईरान चले गए हैं। ओह, असगर ने परेशानी से सर पकड़ लिया। हम बहुत दूर से आए हैं बाबा जी, असगर ने अफसुदगी से कहा। तो वो बूढ़ा शख्स मेरी तरफ देखते हुए बोला, ठीक है साहब, अगर दम करवाना है तो पीर साहब के बेटे मौजूद हैं, गो के वो अभी सीख रहे हैं मगर दम दरूद कर देते हैं। ठीक है बाबा जी, आप प्लीज़ इन्हें बुला दें। कुछ ही देर बाद आस्ताने से मुलहद घर से स्लेटी रंग के सूट में मलबूस एक दरमियाने कद का नौजवान लड़का बाहर निकला। इसके कंधों पर पिस्ता रंग की चादर थी, पाँव में स्याह पशावरी चप्पल पहने वो नौजवान मर्दानत से चलता हुआ आया और खजूर की चटाई पर बैठ गया। असगर ने आगे बढ़कर मुसाफा किया और इसके सामने बैठ गया। मैं भी चुपके से असगर के बराबर इस नौजवान के सामने बैठ गई। इस नौजवान के चेहरे पर हल्की हल्की दाढ़ी थी। इसने आंखें बंद की, मुंह ही मुंह में कुछ पड़ा और फिर आंखें खोलकर बोला, आपके 3 बच्चे हैं ना? एक बेटी 2 बेटे। जी जी साईं। असगर ने अपनी हैरत पर काबू पाते हुए तेजी से हाँ में सर हिलाया। अपनी बेटी का नाम मायदा रखो। जी ठीक हो गया साईं, जो हुक्म। असगर ने सीने पर हाथ रखते हुए ताबेदारी से कहा। आपकी घर वाली पर वजन है? कैसा वजन? असगर ने नासमझी से इस नौजवान की तरफ देखते हुए पूछा। तुम्हारे घर के करीब कब्रिस्तान है ना? कब्रिस्तान में मौजूद बेरी। जी साईं, लेकिन मेरी बीवी कभी कब्रिस्तान नहीं गई। असगर ने इनकी बात पूरी होने से पहले ही मजबूत लहजे में कहा। लम्हे भर को इस नौजवान की आंखें सुर्ख हुईं। इसने दोबारा आंखें बंद की, मुंह ही मुंह में कुछ पड़ा और शू करके मुझ पर फूंक मारी। इससे पहले कि वो नौजवान आंखें खोलता, मैंने सारी हकीकत खोल कर बयान कर दी। असगर हैरानगी से मेरी तरफ देखता रह गया। मैं खुद समझ नहीं पा रही थी कि मैंने कैसे सब कुछ बता दिया। देखो बीबी, अगर तुम अपनी मन्नत भूल गई हो तो हर जुमरात को बाद अज नमाज मगरब कुछ मीठा पकाकर इस बेरी के दरख्त के नीचे जाकर रख देना। ये अमल तब तक करना है जब तक तुम्हारी बेटी बालग नहीं हो जाती। जी। मैंने इस बात में सर हिलाया। असगर शुक्रिया अदा करते हुए उठ खड़ा हुआ। मैंने हिम्मत करके इस नौजवान से ख्वाब भी बयान कर दिया। देखो बीबी, दरअसल जो अमल तुमने किया ना, इसके बारे में तुम्हारे सिवा कोई नहीं जानता था। इसलिए जो बेरी की शाखों से खून के कतरे गिर रहे थे, असल में वो मुश्किलात हैं जो तब तक तुम पर आती रहेंगी जब तक तुम मन्नत पूरी नहीं कर लेती। और इसके अलावा सदका खैरात भी किया करो। जी। असगर ने कुछ पैसे नौजवान के पास रखे और हम वापसी के लिए रवाना हो गए। सारा रास्ता खामोशी से कटा। ना असगर कुछ बोला ना मैं। रात गए हम घर पहुंचे। सारी रात करवटें बदलते गुजर गई। रात के पिछले पहर मैंने वुजू करके नवाफल पढ़े और फूट फूट कर रोई, या अल्लाह, तू मेरे हाल पर रहम फरमा, मुझे इस मुश्किल से निकाल दे। अगर औलाद जैसी नेमत दी है तो मुझे इनकी देखभाल करने की भी तौफीक दे। गिड़गिड़ाकर अल्लाह की हजूर दुआ मांग कर मैं हल्की फुल्की हो गई। अगले दिन मैंने देचका भर कर सफ़ेद चावलों की मीठी खीर बनाई और बाद अज नमाज मगरब बेरी के इस दरख्त के नीचे जाकर रख दी। शुक्राने के नफल पड़े और वापस आ गई। मन्नत का नाम बदल कर मायदा रख दिया। अम्मा को जब सारे वाक़े का इल्म हुआ तो वो बहुत खफा हुई। मैंने असगर और अम्मा से बहुत माफ़ी मांगी। मैं मायदा की मन्नत हर साल उतारती हूँ। इस बेरी के दरख्त के नीचे नमाज पढ़कर कुछ न कुछ मीठा पका रख आती हूँ। बहुत सा वक़्त गुजर गया है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे 6 बच्चे हैं, मगर मन्नत उर्फ मायदा जितना हसीन और जहीन कोई नहीं। सब इसकी गैर मामूली जहानत से मुतासर हैं। ये बात मेरे सिवा कोई नहीं जानता कि मेरी बेटी मन्नत उर्फ मायदा असल में बेरी के दरख्त पर रहायश पजीर जिन की बेटी है।